अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सहाफ़ी में मतीउल्लाह जान और सहाफ़ी प्रोग्राम की तरफ से तमाम पाकिस्तानियों को पूरी दुनिया में जो मौजूद हैं यौम आज़ादी मुबारक। अब आज़ादी सबको मुबारक और हमें तवक्को है कि वक्त के साथ साथ इस आज़ादी में मज़ीद इजाफ़ा होता जाएगा और ये आज़ादी महज घूमने फिरने की नहीं बल्कि बात करने की है, सोच की है, तहरीर की है और तकरीर की है। अब इसका फ़ैसला तो हमारी कौम ही कर सकती है कि इसमें हम किस हद तक आज़ाद हैं। मगर आज हमारे स्टूडियो में जो लोग मौजूद हैं, जो हमारे इस यौम आज़ादी में जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है, मैं उनका तारफ़ ज़रूर कराता चलूँगा। जनाब मुर्तज़ा सोलंकी साहब, सीनियर जर्नलिस्ट और तजज़ियाकार, और उनके साथ एजाज़ सैयद जो कि दिफ़ाए अमूर पे भी गहरी नज़र रखते हैं और सीनियर जर्नलिस्ट हैं। मुर्तज़ा सोलंकी साहब, आज की सबसे बड़ी ख़बर तो यही है कि पूरी कौम यौम आज़ादी मना रही है और आज के दिन की दूसरी बड़ी ख़बर यह है कि पूरी कौम को एक निगरान वज़ीर आज़म मिल गया है। और अनवारुल हक काकड़ साहब, जिनके बारे में कहा जाता था कि वो डार्केस्ट हॉर्स हैं कहा जाता है, और अचानक उनका नाम सामने आया और आप तो अभी उनकी हल्फ बर्दारी की तकरीब में भी शरीक होकर आए हैं, तो क्या लग रहा है आपका? क्योंकि उसके बाद मैं एजाज़ सैयद साहब से पूछूंगा कि ये भी कल एक अशाइये में शामिल थे अनवार काकड़ साहब के, लेकिन आज की हल्फ बर्दारी की तकरीब से आपको क्या लग रहा है कि अनवार काकड़ साहब ने जिस आइन का हल्फ उठाया है, तो क्या ये वही हल्फ है जो पहले मुंतखब वज़ीर आज़म भी उठाते रहे हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ा? क्या अब की बार काकड़ साहब इस हल्फ का कुछ पास रख सकेंगे बतौर निगरान वज़ीर आज़म? देखें, वज़ीर आज़म का जो हल्फ है वो वही है, चाहे वो निगरान हो या मुंतखब हो। मेरी सिर्फ उम्मीद ये है कि ये जो निगरानी का जो सिलसिला है जितना जल्द ख़त्म हो सके वो बेहतर है। मेरे ख़्याल में ये जो तजुर्बा 18वीं तरमीम में हुआ ये कुछ ज़्यादा खुशगवार तजुर्बा साबित नहीं हुआ। तो मैं उम्मीद करता हूँ अगली पार्लिमान से कि जहाँ वैसे तरामीम का एक थोक का बाज़ार लगा हुआ था, उसमें एक तरमीम ये भी फरमा दें अगली बार कि ये निगरानी का जो सिलसिला है ये ख़त्म हो और जो इलेक्शन कमीशन है उसको बाख्तियार बनाया जाए ताकि वो दूसरी जो जमहूरियतें हैं उसकी तरह से वो अपना किरदार अदा कर सके। क्योंकि ये जो निगरानी का निज़ाम है हमारे आइन की जो तमहीद है, जो प्रीएम्बल है, उसकी रूह के ख़िलाफ़ है। उसके जो पहले अल्फाज हैं आइन के वो ये है कि ये मुल्क, इस मुल्क के मुंतखब अवाम के, इस मुल्क के अवाम के मुंतखब नुमाइंदे चलाएंगे, सिर्फ उन्हीं को हुकूमत का अख्तियार है। तो ये एक तरह से उस आइन की रूह के ख़िलाफ़ एक डिस्टॉर्शन है। लेकिन क्योंकि अब ये आपके आइन का हिस्सा है तो जब तक इसको निकाला नहीं जाता तब तक हम सब मजबूर हैं कि इस पर चलें। उम्मीद यही है, हर एक से यही उम्मीद करनी चाहिए कि वो अपने हल्फ की पासदारी करेंगे और हम भी उनसे यही उम्मीद करते हैं। और ये वैसे ही उम्मीद है जैसे पहले हम उम्मीद लगा के बैठे रहे हर वज़ीर आज़म से जिसने हल्फ उठाया। तो काकड़ साहब से आपकी मुलाकात हुई, उनका मोराल कैसा था? हाई था, लो था? क्या आप समझते हैं कि वो क्या कर सकेंगे अगले 3 महीनों में या 6 महीनों में या साल में या जो भी? मेरे ख्याल में उनका सबसे बड़ा चैलेंज ये होगा कि बावजूद इस बात के कि जो उन पर ठप्पा लगा हुआ है, जो उनकी सियासी शनाख्त है, उससे वो ऊपर जाकर वो ऐसा तासुर दें कि जो घमसान की सियासी जंग जारी है इस वक्त मुतहारिब क़ुव्वतों के दरमियान, वो उसमें किसी एक फ़रीक की हिमायत या दूसरे फ़रीक की मुखालफत में नहीं जाएंगे और वो उनसे कहेंगे कि बच्चों आपने जिस तरह से खेलना है खेलें, बस फाउल ना करें वरना जो है वो काम ख़राब हो जाएगा। और वो किसी तरफ जो है वो खुद ना खेले। ठप्पा किसका लगा हुआ है? देखें, उनका एक सियासी इर्तिका जिस तरीके से हुआ है, उनकी शनाख्त इस्लामाबाद के साथ भी है, इस्लामाबाद के करीब एक शहर है उसकी भी छाप है उन पे, और मुस्लिम लीग नून से निकलने के बाद जो बाप की जो शनाख्त है और बाप का जो साया है वो भी उनके बलूचिस्तान अवामी पार्टी। जी जी, ये अंग्रेजी वाला बाप है। जी जी, अंग्रेजी उर्दू दोनों आपकी मर्जी। एजाज़ सैयद साहब, आपकी भी कल अशाइये में उनसे मुलाकात हुई और बहुत सारे सियासतदान और जर्नलिस्ट भी शायद वहाँ होंगे,
تو کیا آپ کو لگا کہ انوار کاکڑ صاحب کو یہ معلوم تھا یا ان کے لیے بھی ایک سرپرائز تھا کہ اچانک ان کو پتہ چلا، جو پہلے سے تیار تھے؟ کیا آپ کو تاثر ملا؟ میرے خیال میں متی جو نگران وزیر اعظم بننے کا جو معاملہ ہے اس میں سٹیک ہولڈرز اور بھی بہت سارے تھے، یعنی کہ اس دوڑ میں اور بھی بہت سارے لوگ تھے. تو میرے خیال میں انوار جو ہے انہوں نے اپنا جو ہے نا راز اپنے پاس ہی رکھا، ٹھیک ہے. اور لیکن راز تھا، بالکل راز تھا، ان کو پتا تھا. بالکل نہیں، میں نہیں پتا، مجھے یہ نہیں پتا کہ ان کو یہ پتا تھا کہ وہ وزیر اعظم بن جائیں گے یا نہیں، لیکن وہ اس جو جسے کہتے ہیں اس لائن میں موجود تھے، اور امید ایک ہوتا ہے. لیکن انیشلی شاید میرا ذاتی طور پہ یہ خیال تھا کہ شاید وہ وزیر خارجہ بنیں گے، میرا ذاتی خیال یہی تھا. لیکن جو بعد میں پتہ چلی ہیں باتیں وہ تو پرائم منسٹر ہی بننا تھا. کیسے ان کے نام پرائم منسٹر کے لیے آیا آپ کے خیال میں؟ میرا یہ خیال ہے کہ جو بڑی جماعتیں ہیں، جو بڑی جماعتوں نے نام دیے وہ کسی نہ کسی بات پہ وہ ناک آؤٹ ہو گئے. ایک جماعت نے اپنے فیملی کا نام دیا ہوا تھا، فیملی کے قریبی اسحاق ڈار صاحب کا نام دیا ہوا تھا، اور اس کے اوپر وہ بڑے پریس بھی کر رہے تھے. اور ایک وقت ایسا تھا کہ شاید اسحاق ڈار صاحب پرائم منسٹر بھی بن جاتے، لیکن جب پتہ لگا پاکستان پیپلز پارٹی کو کہ باپ پارٹی کے جو لوگ ہیں وہ نون لیگ میں جا رہے ہیں، تو وہ سارا جو ایک ہاؤس آف کارڈ تھا وہ گر گیا. تو وہ پھر اس پہ ہو گیا، اور پھر اسی طرح چلتے چلتے یہ نام سامنے آیا. تو ابھی کیا لگ رہا ہے آپ کو، کیا وزراء کی جو کابینہ میں جو فہرست آئے گی کابینہ کے اراکین کی، اس سے کچھ پتہ چلے گا کہ یہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں؟ اگر میں ڈائریکٹ سوال پوچھوں تو کیا اس وقت نگران حکومت جو ہے آپ سمجھتے ہیں کہ اس پہ اسٹیبلشمنٹ کا مکمل کنٹرول ہوگا؟ دیکھیں، اس وقت اس پورے ملک پہ اسٹیبلشمنٹ کا کنٹرول ہے. آپ نگران حکومت کی بات کر رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کا اپنا ایک رول ہے، اور ود دی پیسج آف ٹائم جو لیجسلیشن شہباز شریف صاحب کر کے گئے ہیں یا ان کی حکومت کر کے گئی ہے اتحادی حکومت، اس میں تو اور زیادہ اسٹیبلشمنٹ کو پاور ملی ہے. اور 9 مئی کے واقعات کے بعد تو جو اسٹیبلشمنٹ بیک فٹ کے اوپر تھی وہ فرنٹ فٹ کے اوپر آ گئی ہے. تو اسٹیبلشمنٹ نے تو اپنی پاور کو انہینس کیا ہے. تو یہ صرف لمیٹڈ ٹو حکومت نہیں ہے. نگران حکومت یا نگران وزیر اعظم تو اس اعتبار سے بڑا کمزور ہوتا ہے کیونکہ اس کے پاس تو کوئی پارلیمنٹ کی پاور تو نہیں ہوتی. اور ویسے بھی جو اصل 18ویں ترمیم کے بعد جو اصل پاورز ہیں وہ تو صوبوں کے پاس چلی گئی ہیں. تو نگران حکومت یا نگران وزیر اعظم کے پاس اگر عملی طور پر دیکھے تو سمبولک وہ سربراہ تو ہوتا ہے، چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے، لیکن جو اصل پاور ہے وہ لائے کرتی ہے ایگزیکٹو کے دوسرے ڈپارٹمنٹ میں جو اس کے نیچے کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے سلنگی صاحب، آپ نے بھی یہی بات کی کہ نگران حکومت کا جو سسٹم ہے اس کو نہیں ہونا چاہیے. تو انوار کاکڑ صاحب سے آپ کی اتنی توقعات کیوں، جب آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہ شاید منتخب وزیر اعظم تو ویسے بھی نہیں ہیں؟ دیکھیں، میری جو تربیت ہوئی ہے، میرے بڑوں نے یہی کہا تھا کہ ہر ایک سے آپ اچھی توقعات رکھیں، لیکن یہ حوصلہ اور ہمت رکھیں کہ وہ توقعات اگر پوری نہ ہوں تو آپ کہہ سکیں کہ آپ توقعات پر پورے نہیں اترے. تو ابتدا میں یہی ہونا چاہیے کہ امید اچھی رکھنی چاہیے. وہ امریکی صدر تھے رونلڈ ریگن، وہ کہتے تھے ٹرسٹ بٹ ویریفائی، اعتماد کریں لیکن اس کی جانچ پڑتال کرتے رہیں. ایگزیکٹلی. تو اب یہ بتائیں کہ کیا یہ نون لیگ کی یا پی ڈی ایم کی بہت بڑی شکست ہے کہ 1.25 سال حکومت میں رہنے کے باوجود بھی ان کا بندہ نگران وزیر اعظم نہیں بن سکا؟ اگر ان کا بندہ نگران وزیر اعظم نہیں بنا تو یہ بری بات نہیں ہے، یہ اچھی بات ہے. جو آرٹیکل 224 میں ترمیم کر کے جو نگران حکومتوں کا جو تصور لایا گیا، اس کا مقصد ہی یہ تھا کہ وہ جو متحارب سیاسی قوتیں ہیں وہ کسی ایک طرف نہ ہو، تاکہ وہ ایک ریفری یا امپائر کا، نیوٹرل امپائر کا ایک رول. تو آپ تو سپورٹ کر رہے ہیں اس نظریے کو نگران حکومت کی یا نیوٹرل امپائر؟ نہیں، میں صرف آئین کے اس آرٹیکل کی ترمیم کی روح کی بات کر رہا ہوں جس سے میں اختلاف کرتا ہوں. تو بیسیکلی تو سیاستدانوں پہ ٹرسٹ کرنا چاہیے، بٹ میرے خیال میں جو منتخب لوگ ہیں ان کو، لیکن جب الیکشن کا دور آئے اس وقت جو حکومت بیٹھی ہے اس کے اختیارات محدود ہونے چاہیے، اور الیکشن کمیشن کو آزاد اور بااختیار ہونا چاہیے
जैसा कि मुस्तहकम जमहूरियतों में होता है। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद फिर बात करेंगे कि निगरान हुकूमत के बाद क्या होगा और क्या निगरान हुकूमत का बाद कभी आएगा भी या नहीं। एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। जो सियासतदान नून लीग को चाहिए था और टेक्नोक्रेट्स के ख़िलाफ़ तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार भी होता रहा, वो सियासतदान मिल ही गया। तो एजाज सईद साहब, फिर बतौर सियासतदान अनवारुल्लाह काकड़ साहब तो मेरे ख़्याल में कोई किसी को एतराज़ तो अब नहीं होना चाहिए, मगर इस सब के बावजूद आप नहीं समझते कि हम जमहूरियत के करीब जाने की बजाय जमहूरियत से दूर होते जा रहे हैं? मतीला, हमारी जो सियासी जमातें हैं उन्होंने अपना रोल प्ले नहीं किया, या कम से कम जो रोल प्ले किया है उससे उन्होंने अपनी जो सियासी रवायात हैं या जमहूरी रवायात हैं उनको मुस्तकम नहीं किया, बल्कि उन्होंने गैर जमहूरी क़ुव्वतों को ज़्यादा मुस्तकम किया। और हमने देखा कि विद द पैसेज ऑफ टाइम जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, होना तो ये चाहिए था कि सियासी जमातें मजबूत होती, सियासी जमातें मजबूत नहीं हुई। सियासी जमातें कैसे मजबूत होती कि अगर हुकूमत ने ख़ास तौर पे क्या ऐसे इक़दाम किए कि जिससे आपको लगता है कि हम तो गलत सिमत में जा रहे हैं? देखें ना, शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत में जो पहला एग्जीक्यूटिव ऑर्डर आया जिसमें उन्होंने जो ब्यूरोक्रेसी है उसको हवाले कर दिया, एक खुफिया इदारे के हवाले कर दिया, जो कि मेरे ख्याल में नामुनासिब काम था। ये उस खुफिया इदारे ये नहीं वापस भी नहीं हुआ। अच्छा, ठीक है। फिर दूसरी खुफिया एजेंसी जो पहले से काम करती थी उसको उसके ज़िम्मे दोबारा एक नोटिफिकेशन किया तो दोनों के सुपुर्द कर दिया। ये तो उस खुफिया इदारे की जो प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी है, ये उसकी कैपेसिटी भी के मैं ये समझता हूँ कि उसके ऊपर भी ओवर बर्डन करने वाली बात है, अपना आप भी आप ख़राब करने वाली बात है। पाकिस्तान की जो हिस्ट्री है, फिर बाद में जो लेजिस्लेशंस आई, जिस तरीके से आपने देखा कि कानून साजी की गई, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट किया गया, फिर जो बिज़नेस था उसको जो इस्टेब्लिशमेंट हमारी का बिज़नेस है उसको एक वो कवर दिया गया, इंस्टेड के तमाम चीज़ों को मज़ीद ट्रांसपेरेंट किया जाए। ऐसी ऐसी कानून साजी आखिरी दिनों में तो की गई कि जिसमें कोई बहस नहीं हुई, कोई मुबासा नहीं हुआ। तो सुलंगी साहब, आपको क्या लग रहा है कि आने वाले वक्त जो है वो सियासत के लिए, सहाफ़त के लिए मुश्किल होगा या आसान होगा? देखें, हमारी जो आसानियां हैं वो उनका इन्हिसार जो जमहूरी क़ुव्वतें हैं उनकी ताकत पर है, जो इक़्तिदार में नहीं होंगी। देखें, अब इक़्तिदार पाकिस्तान का जो है वो हमेशा से महदूद रहा है। हमारे यहाँ इक़्तिदार के जो मराकज़ हैं वो एक नहीं हैं, इसीलिए बहुत सारे वज़राए आज़म ये शिकायत करके गए हैं कि ज़िम्मेदारी हम पर है, अख्तियार कहीं और है। ठीक। और ये अख्तियार और ज़िम्मेदारी के मुख्तलिफ मराकज़ होना, ये जो जमहूरियत की कमज़ोरी है उसको ज़ाहिर करता है। ऐसी सूरत हाल में नवाज शरीफ कैसे वापस आएंगे और क्या इलेक्शन 3 महीने में हो जाएंगे? 3 महीने में तो होने भी नहीं है। जिस तरीके से मुश्तरका मफादात काउंसिल ने मंजूरी दी है नई हल्का बंदियों की, जिसमें मेरी मालूमात के मुताबिक कम से कम 4 महीने लगते हैं, उसके बाद 54 दिन इनको देने हैं इलेक्शन के मुहिम के, तो बहुत जल्द इलेक्शन हो तो वस्त फरवरी के में इसके इम्कान है। तो नवाज शरीफ कब आएंगे वापस? देखिए, मैंने जो अब तक सुना है वो ये है कि सितंबर के तीसरे हफ्ते में तशरीफ़ लाएंगे, लेकिन नवाज शरीफ जो है वो मेरे ख़्याल में इस मुल्क के जो सबसे तजर्बाकार सियासतदान हैं उनमें शुमार होते हैं। ये जो जिस तरीके से निगरान वज़ीर आज़म की तैनाती हुई है, और मुझे आज ये देखकर ख़ासी हैरत हुई कि ऐवान सदर में तकरीबन तमाम जमातों के अहम कलीदी अरकान मौजूद थे मासिवाय मुस्लिम लीग नून के। ये मेरे लिए ख़ासी। तो आप कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब तो मेरे ख्याल में थे वहाँ पर? देखें, वो तो एक रस्मन आए थे क्योंकि बतौर वज़ीर आज़म उन्होंने रुखसत करना था। वो सारा अख्तियार जो शहबाज शरीफ को उन्होंने अनवार काकड़ साहब को भी देना था। टोकरी तो नहीं थी जो पकड़ा के उधर ले गए, वो तो हलफ जो है। मैं अलामती अहमियत की बात कर रहा हूँ। हो सकता है उनकी कोई गुनागुन मसरूफियात हों जिसकी वजह से वो तशरीफ न ला सके हों। तो फिर नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे या नहीं? उम्मीद तो रखनी चाहिए कि वापस आएंगे,
लेकिन अगर उनको महसूस हुआ कि सियासत में उनकी वापसी के रास्ते ज़्यादा रोशन नहीं हैं तो शायद ना भी आए। शायद ना भी आए। आपको क्या लगता है एजाज से? मुझे लगता है यही है कि अगर उनको इस्टेब्लिशमेंट के साथ अपने ताल्लुकात की सेहत अच्छी लगी तो वो ज़रूर वापस आएंगे, और अगर उन्हें लगा कि ये सेहत अच्छी नहीं है तो फिर वो शायद वापस नहीं आएंगे। वापस ना आए। सेहत अब हमारे निज़ाम की जो प्लेटलेट हैं वो ऊपर हैं या नीचे, अब वो देखना पड़ेगा। ये बिल्कुल सोलंकी साहब, आज सदर अलवी साहब ने बड़ी जज्बाती और इस्लामिक टच वाली तकरीर की है, वो किसको सुना रहे थे और आपको क्या लगा कि क्या कुछ ऐसा भड़ास है जो सदर साहब निकालना चाह रहे हैं, और क्या वो 8 सितंबर के बाद जारी रखेंगे और वो वाहिद पीटीआई के अहदेदार तो नहीं कहना चाहिए, पीटीआई के एक लीडर होंगे जो निगरान हुकूमत के दौर में भी हुकूमत में होंगे? देखें, हो सकता है मेरी जो सोच है वो मुतअस्सिबाना हो, लेकिन मुझे लगता है कि उनका जो दौर है सदारत का, पाकिस्तान के जो मुंतखब सदूर हैं उनमें शायद सबसे ज़्यादा तारीख और सबसे ज़्यादा मायूस कुन हो सकता है वो अपनी जो नाकामियाँ हैं उनकी वो झींप मिटाने के लिए ये तकरीर दिलपजीर आज उन्होंने फरमाई हो, लेकिन मुझे लगता ये है कि जब उनका जो अहद है 8 सितंबर का ख़त्म होगा तो अगर वो नहीं भी घर जाना चाहेंगे तो हालात ऐसे होंगे कि उनको बवजूह जाना पड़ेगा। सर्विसेज चीफ मौजूद थे आज हल्फ बर्दारी की तकरीर? मैंने चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ को देखा और आर्मी चीफ को देखा। मैं बाकी को देख नहीं सका, एयर फोर्स और नेवी को। रिवायत तो यही है कि वो होते हैं, हो सकता है मेरी नज़रों से ओझल रहे हों। तो एजाज ये सब एनी गेस काबीना में कौन कौन लोग आ रहे हैं? मेरे ख्याल में जो सबसे जो अहम बात थी वो वज़ीर-ए-आज़म का था, वो हमने देख लिया। बाकी तो मेरे ख्याल में इतनी बात अहम नहीं है। वो इसका फैसला भी काकड़ साहब करेंगे या वहीद काकड़ साहब करेंगे? मेरे ख्याल में जो अनवार हैं, जो प्राइम मिनिस्टर हैं, वो तमाम स्टेक होल्डर्स से इस पर बात करेंगे, और शायद ऐसा नहीं है कि वो सारे इख्तियारात किसी को दे देंगे। मुझे लगता है कि शायद उनकी भी कोई थोड़ी बहुत चॉइस होगी। बहुत शुक्रिया एजाज सैयद और मुर्तज़ा सोलंकी, सहाफ़ी प्रोग्राम को वक्त देने का। पाकिस्तान की जमहूरियत का सफ़र जो एक लिहाज से 1993 में जनरल वहीद काकड़ से स्टार्ट हुआ था, वो अब निगरान वज़ीर-ए-आज़म काकड़ साहब जो हैं, अनवारुल हक काकड़ साहब, वहाँ तक पहुँच गए। अब देखें इस सफ़र के बाद हमें मंजिल क्या मिलती है, मंजिल मुराद कौन सी होगी। एक वक्फे के बाद अब बात करेंगे 14 अगस्त यौम आज़ादी के हवाले से जस्टिस नासरा इकबाल, जस्टिस रिटायर्ड नासरा इकबाल, और उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि आज बतौर एक साबिक़ खातून जज और बतौर एक सिविल सोसाइटी के रुकन वो कैसा महसूस कर रही हैं 77वां यौम आज़ादी मनाने पर। वेलकम बैक। अब यौम आज़ादी की मुनासबत से कुछ अच्छी बातें करने के लिए और मस्बत बातें करने के लिए और कौम को उम्मीद दिलाने के लिए हमने आज ख़ास तौर पे मदऊ किया है पाकिस्तान की एक मारूफ कानूनदान जनाब जस्टिस रिटायर्ड डॉक्टर नासरा जावेद इकबाल। और जस्टिस साहिबा जो हैं 1994 से 2002 तक लाहौर हाई कोर्ट में बतौर जज उन्होंने अपने फ़राइज़ अंजाम दिए, और 2009 में लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के ज़िमनी इंतखाबात में उन्होंने साबिक़ जज नासरा जावेद इकबाल जो हैं वो सदर भी मुंतखब हुई, और लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की 100 साला तारीख़ में ये चौथी खातून सदर थी। 8 सितंबर 2020 को जस्टिस रिटायर्ड डॉक्टर नासरा इकबाल को सितारा इम्तियाज़ से भी नवाजा गया। आज हमारे लिए ये एजाज़ की बात है कि वो आज हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहबा, बहुत शुक्रिया सहाफ़ी प्रोग्राम को वक्त देने का। जैसे मैंने शुरू में कहा कि हमने आज अच्छी बातें करनी है यौम आज़ादी की मुनासबत से, बावजूद इसके कि यौम आज़ादी वाले दिन कुछ ऐसे बड़े बड़े अहम सियासी वाक़यात भी हुए हैं जिसमें ज़रूरी नहीं सब चीज़ें अच्छी हों, मगर आपके साथ आज हम कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान की यौम आज़ादी और आज़ादी के इस फ़लसफ़े के हवाले से ही बात करें। और आपसे इसलिए भी बात करना ज़रूरी है इन मामलात पे क्योंकि
آپ کا تعلق جو ہے ایک ایسی فیملی سے ہے، ایسی خاندان سے ہے جو پاکستان کی تاریخ میں ان کا بڑا نام ہے، بڑا ذکر ہے، خاص طور پہ شاعر مشرق علامہ ڈاکٹر محمد اقبال جو پاکستان کے عظیم ایک شاعر اور فلسفی تھے، ان کے بیٹے جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال مرحوم جو ہیں وہ آپ کے شوہر بھی رہے ہیں اور آپ نے ان کے ساتھ اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ بھی گزارا ہے۔ تو آج آپ کو یوم آزادی کے دن کیسا محسوس ہو رہا ہے؟ اور آپ سے تو یہی سوال کیا جا سکتا ہے کہ آج آپ یوم آزادی کیسے منا رہی ہیں؟ 76 سال ہو گئے پاکستان کو قائم ہوئے، اور ان 76 سالوں میں پاکستان کو بنتے میں نے دیکھا ہے، اور پھر اس کے 2 ٹکڑے ہوتے بھی دیکھا ہے، اور پھر آج کا دن بھی دیکھا ہے۔ اور میں سمجھتی ہوں کہ جو ہماری بہت بڑی اس وقت جو مسائل ہیں وہ ایک تو یہ ہے کہ ہمارے یہاں تعلیم کم ہے، اور دوسری بات ہے کہ آبادی بہت زیادہ ہے، جس کے پہلے ہماری ہوئی تھی نا مردم شماری، تو یہ 1950 کے لگ بھگ میں ہوئی تھی۔ تو یہ جو مغربی پاکستان جب کلہم پاکستان ہے 3.25 کروڑ اس کی آبادی تھی، آج ہماری آبادی لگ بھگ 25 کروڑ سے تجاوز کر چکی، اور کہتے ہیں کہ 23 کروڑ ہے، 24 کروڑ ہے۔ یہ پتہ نہیں لگتا کیونکہ یہاں مردم شماری تو ہو نہیں، یہ فردم شماری نہیں ہو رہی۔ فردم شماری کا مطلب ہے کہ آپ تمام افراد کو گنے، یہاں صرف مردوں کو گنا جاتا ہے۔ گھر جاتے ہیں جو مردم شماری کرنے وہ بھی مرد ہوتے ہیں، سوال پوچھتے ہیں وہ بھی مردوں سے پوچھتے ہیں، وہ جواب دیتے ہیں، تو پوچھتے ہیں کتنے بچے، وہ بچے لڑکے گن لیتے ہیں، لڑکیاں گنتے نہیں۔ تو اس لیے ہمیں ان سب باتوں کی طرف سے بہت احتیاط سے برتاؤ کرنا ہے۔ لوگوں کو تعلیم دینی ضروری ہے۔ ہمارے آئین کا اب ایک حصہ ہو گیا، اہم جز ہے 25 سے، کہ ہر بچے کو 5 سے لے کے 16 سال کی عمر تک مفت اور لازمی تعلیم حاصل ہو، لیکن ایسا ہو نہیں رہا۔ جہاں اسکول بنے ہوئے ہیں بظاہر وہاں پہ گائے بھینسیں باندھی جاتی ہیں یا شادی ہال بنائے گئے ہیں، اور جو بچے ہیں اگر کوئی استاد ان کو تعلیم دینا چاہے تو وہ باہر بیٹھے ہوتے ہیں چٹائیوں پہ، اور کوئی انتظام نہیں ہے کہ ان کو کس قسم کی یکساں تعلیم تمام صوبوں میں ملتی ہے۔ یہ ہم نے سب سے پہلے ہمارے فرائض ہیں کہ ہم لوگوں کو تعلیم یافتہ کریں اور شعور دیں کہ آبادی کب ہوگی تو تب ہمارے مسائل حل۔ ڈاکٹر صاحبہ، قوموں کی زندگی میں مشکلات اور چیلنجز تو ہوتے ہی ہیں، مگر وہ اپنا یوم آزادی بڑے فخر سے مناتی ہیں، تو آپ نے یوم آزادی کیسے منایا؟ میں تو اصل میں آج ہی واپس آئی ہوں۔ میں ایک میری خالہ رہ گئی ہیں حیات، 93 سال ان کی عمر ہے، ان کو دیکھنے گئی تھی۔ 36 گھنٹے کا سفر کر کے میں آج صبح پہنچی، تو مجھے تو یہ اندازہ ہوا ہے کہ زیادہ لوگ کو جشن چیزوں سے تو ہم نے باز آ رہے، یہ کیونکہ یہ مسائل تو ہر حکومت میں رہے ہیں، مگر اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آج کا دن جو ہے اس لیے بھی اہم ہے کہ ایک نگران وزیر اعظم نے حلف اٹھا لیا ہے۔ تو جو نگران وزیر اعظم کا انتخاب ہے یوم آزادی کے روز، آج انہوں نے حلف بھی اٹھایا ہے آئین کا دفاع کرنے کا، تو اس انتخاب کو آپ کیسے دیکھتی ہیں، انوار اللہ کاکڑ صاحب کے انتخاب کو؟ دیکھیے میں سیاسی شخصیت تو ہوں، میں ان لوگوں کو ذاتی طور پہ جانتی نہیں، مگر ظاہر دیکھیے جو اچھی بات یہ ہے کہ وہ سب سے چھوٹے صوبے سے ان کا تعلق ہے، کاکڑ صاحب کا، تعلیم یافتہ ہے۔ میں نے دیکھا ہے کہ انہوں نے ڈبل ایم اے کیا ہوا ہے بلوچستان یونیورسٹی سے، اور ان کو سینٹ میں رہی بھی کچھ عرصہ ہو چکا ہے۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ اچھا وہ ہے شگون ہمارے لیے کہ انتخاب جو ان کا ہے وہ کسی سیاسی وجوہات کی بنا پہ نہیں ہوا، بلکہ ان کے ذاتی جو ہے نظرات جسٹس صاحبہ آپ کو ان کی وجہ سے ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کامیاب کرے۔ آپ کو بھروسہ ہے موجودہ نظام کے اوپر؟ اب یہ تو نظام جو ہے نا یہ تو تھوڑی دیر کے لیے ہے، اور میں امید کرتی ہوں کہ اسی تھوڑی دیر میں وہ سارے کام ہو جائیں جس کی ہمیں امید ہے، اور جو ہمارے آئین کا تقاضا بھی ہے، اور 90 دن میں الیکشن ہو جائے، اور الیکشن ہو صاف اور شفاف، اور اس کا نتیجہ جو ہے اس پہ عمل درآمد ہو۔ یہ سب چیزیں جو ہے ان کو ہم نے خاطر جمع رکھا۔ میں تو امید کرتی ہوں، دیکھیں نا اقبال نے فرمایا تھا، نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتے ویرا سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے سن۔ بے شک، اور اقبال نے یہ بھی فرمایا تھا کہ بھروسہ کر نہیں سکتے غلاموں کی بصیرت پر
کہ دنیا میں فقط مردان حر کی آنکھ ہے بینا۔ تو ڈاکٹر ناصرہ اقبال صاحبہ بہت شکریہ یوم آزادی کے دن صحافی پروگرام کو وقت دینے کا اور اچھی اچھی باتیں کرنے کا۔ مایوسی گناہ ہے اور یہ ایسا گناہ ہے کہ پاکستان میں اس کی سزا آپ کو دنیا میں ہی مل سکتی ہے۔ صحافی پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔